हमारे साथ फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब, थैंक यू सो मच मिफ्ता इस्माइल साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। 1000 अरब के मिनी बजट की बातें हो रही हैं। हमने देखा कि 9 साल का बजट IMF का बजट था, तो फिर ये मिनी बजट भी IMF का ही होगा। कितनी मुश्किलात एक्सपेक्टेड हैं आवाम के लिए? शुक्रिया फ्रिया। मेरे ख्याल से आवाम को कोई रिलीफ तो नहीं था। मुझे नहीं पता कि क्या रिलीफ था। बिजली के बिल ने आवाम को मार डाला है, गैस के बिल बढ़ रहे हैं, आपके तनख्वाहदार तबके के ऊपर टैक्स जो है वो 38.5% है। जो बिजनेस इंडिविजुअल्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट, डॉक्टर्स, लॉयर्स वगैरह, उनके ऊपर टैक्स 49% है। कंपनीज के ऊपर टैक्स जो है वो डिविडेंड देने के बाद 54% है। तो पता नहीं क्या रिलीफ है। और अगर जब आप दूध पे टैक्स लगा चुके हैं, जब आप स्टेशनरी पे टैक्स लगा चुके हैं, तो अब मुझे ये भी नहीं पता कि ये मिनी बजट में किस चीज़ के ऊपर टैक्स लगाएंगे। लेकिन बहरहाल इनके लिए अखराजात कम करने जो हैं वो नागवारा हैं। इनको MNAs और MPs को 600-700 अरब रुपए देना बहुत ज़रूरी है। इनके लिए PSDP जिसको कहते हैं उसको 700 से 1150 अरब रुपए करना ज़रूरी है। उनको सूबों को इतने ज़्यादा पैसा देना ज़रूरी है। तो वो फिर आवाम के ऊपर ही कहीं ना कहीं बोझ डालेंगे। मुझे नहीं पता कहाँ डालेंगे, लेकिन बोझ जरूर आएगा। आपकी पुरानी जमात है PMLN, इस वक्त लीडिंग पोजीशन में। इकोनॉमिक फ्रंट पे उनकी पॉलिसीज आपको कैसी नज़र आ रही हैं? ये वही PMLN है जो एक तासुर बनाती थी कि हम बहुत ख्याल करते हैं आवाम का, हम गरीब दोस्त हैं, वी विल केयर फॉर देम। वो आपको एम्पैथी नज़र नहीं आ रही, डिक्टेटोरियल टेंडेंसीज नज़र आ रही हैं। दीगर मामलात में भी इट्स आइदर माई वे और हाईवे किस्म की टेंडेंसी। किस किस्म की गवर्नेंस पॉलिसी है ये? देखिए फ्रिया, जमातें तो सारी ठीक या बुरी होती हैं या सारी ठीक होती हैं, लेकिन असल में जो इधर गवर्नेंस का जो मसला है ना, वो शुरू होता है इलेक्शंस के बाद से। क्योंकि इनके पास कोई अवामी मैंडेट नहीं है और क्योंकि ये जीत के नहीं आए हैं, तो ये कोई भी रिफॉर्म करने के लिए तैयार नहीं है और कोई भी इस रिफॉर्म में संजीदा भी नहीं है। ये बातें ज़रूर करते हैं कि हम रिफॉर्म कर रहे हैं, वज़ीर आज़म या दीगर वज़रा बड़ी सही बातें कर लेते हैं, लेकिन बातें ही करते हैं ना। आप रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं कि हम अखराजात कम करेंगे, आपने जारी अखराजात 24% बढ़ा दिए, आपने डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स 50% से बढ़ा दिए। आपने कहा हम वजारतें बंद करेंगे, अभी तक तो कोई बंद नहीं हुई। आपने कहा हम पेंशन रिफॉर्म्स करेंगे, वो भी पीछे पड़ गया। आपने कहा हम लोगों के इदारे बंद करेंगे, वो कैसर बंगाली साहब छोड़ के चले गए क्योंकि आपने मना कर दिया, एक नौकरी भी आप कम नहीं कर सकते। आप दुकानदारों के ऊपर इवेंचुअली आप टैक्स नहीं ले सके। तो क्योंकि ये हुकूमत का कोई पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है, क्योंकि वो जीत के नहीं आए, तो लिहाजा ये डर के काम कर रहे हैं और ये बेसिकली डे टू डे काम कर रहे हैं। जो क्राइसिस पाकिस्तान में है और जहां पाकिस्तान मईशत के लिए पहुंच चुका है, वहां पर जो है वो कुछ बोल्ड फैसले करना ज़रूरी है, क्योंकि हमारी गवर्नेंस 30-40 साल से बहुत नाक़िस है। और इस वक्त क्योंकि दुनिया भर में पेट्रोल की कीमतें कम हुई हैं, जब मैं वजीर था तो $120 पेट्रोल होता था इंटरनेशनल, आज वो $70 का है। तो एक LNG सस्ता हो गया, पेट्रोल सस्ता हो गया, यूरिया सस्ता हो गया। तो ये कम से कम शहबाज हुकूमत को समझ लीजिए कि एक बैनुल अक़वामी तोहफा भी मिला हुआ है। इस स्पेस को फायदा उठाते हुए अगर ये कोई रिफॉर्म कर लेते तो फायदा था, लेकिन ये तो वक्त ज़ाया कर रहे हैं। रिफॉर्म के साथ ही प्राइवेटाइजेशन का भी पूछ लेते हैं। आपने 2018 में PIA के साथ स्टील मिल मुफ्त करने की बात की, इसके बाद वज़ीर ख़जाना ने PIA को प्राइवेटाइज करने की बात की। हर गवर्नमेंट करती है लेकिन हो नहीं सकता है। अब क्या PIA की निजकारी हो पाएगी? देखिए, गुजारिश ये है कि PIA के ऊपर तो बहुत ज़्यादा काम फवाद हसन फवाद साहब करके चले गए थे काकड़ साहब की केयर टेकर हुकूमत में, तो वो अल्लाह ने चाहा तो वो अगले महीने तक हो जाएगी। और जो मैं बात कर रहा था जिस पे हमारे PTI के दोस्तों ने बहुत ज़्यादा उस पर शोर मचाया, मैं तो कह रहा था कि PIA जो लेगा उसको हम स्टील मिल फ्री दे देंगे, क्योंकि दोनों के जो असासे हैं वो मनफी हो चुके हैं। इनकी जो लाइबिलिटीज़ थी, जो उनके ऊपर कर्ज था, वो उनके असासों से बहुत ज़्यादा था। और फिर आपको 600 अरब रुपया PIA की लाइबिलिटी से अपने बैलेंस शीट से हटाना पड़ा, तब जाके आप कोशिश कर रहे हैं कि PIA प्राइवेटाइज हो जाए। स्टील मिल का भी प्राइवेटाइजेशन की कोई बात नहीं हुई, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी इस वक्त तो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को प्राइवेटाइज करना है, बिजली की तरसील और तकसीम की कंपनियों को, क्योंकि 20-25% जो है बिल उनकी कंपनीज की इनफिशेंसीज की वजह से बढ़ जाता है। इस वक्त जब 25% आपने टैक्स रखा हुआ है बिजली के बिलों में, बिजली के बिल लोगों को मार रहे हैं। 25% आपका बिल इसलिए ज़्यादा होता है कि आपकी कंपनियां जो हैं वो इफ़िशेंट नहीं हैं। तो आप सोचिए कि इस वक्त बिजली की कीमत आप आधी कर सकते हैं अगर आपकी यहाँ पे इफ़िशेंसी होती और आपको इसके ऊपर टैक्स नहीं होता। लेकिन हुकूमत की प्रायोरिटीज़ जो हैं वो गलत हैं।
مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا اس وقت حکومت اور عدلیہ یا کم سے کم ریزرو سیٹس ججمنٹ کا فیصلہ آمنے سامنے ہے. کون ہے پی ایم ایل این کے اندر جو اس لڑائی کو بڑھانا چاہتا ہے؟ دیکھیے پی ایم ایل این کے اندر کون ڈیسیجن میکنگ کر رہا ہے اس کا تو مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ پوری قیادت اس میں شامل ہوگی، اتنے میجر سٹیپس آپ لے رہے ہیں. میری گزارش یہ کہ جو وزراء یہ بات کرتے ہیں اور سارے میرے دوست ہیں کہ ریفارمز کی ضرورت ہے، جج صاحبان نے غلط فیصلے فرمائے ہیں، آئین سے تجاوز کیا ہے، وہ باتیں ان کی درست ہیں. سیاسی فیصلے فرمائے، نواز شریف کو نکالنے کا فیصلہ، وہ سارے غلط تھے. لیکن اس وقت اور جو دیر کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت دیر لگاتے ہیں کورٹس میں، سالوں کے وہ کیسز چلتے ہیں، یہ بات بھی درست ہے، لیکن یہ اس کے لیے تو نہیں کر رہے. اگر آپ نے کورٹس میں فیصلے جو ہیں وہ جلدی کروانے ہیں، کورٹس کے اندر آگے چیزیں کرنی ہیں، تو آپ کو اور سیشن کورٹس چاہیے اور ہائی کورٹس کے ججز چاہیے. جہاں پہ ویکنسی پڑی ہے آپ نے وہ پوری نہیں کری ہے، آپ کو ادھر ٹریننگ اچھی چاہیے سول کورٹس کے اندر، سیشن کورٹس میں، آپ وہ نہیں کر رہے ہیں. آپ تو رات کے اندھیرے کے اندر ایک نئی کورٹ بنا رہے ہیں بیسیکلی کہ قاضی صاحب رہیں. تو جہاں ایک طرف غلطی تھی کہ کچھ ججز جو تھے وہ غلط فیصلے کرتے تھے اور عمران خان صاحب کی سہولت کاری کرتے تھے اگر مثال کے طور پہ، تو آج آپ ایسے ججز چاہ رہے ہیں جو آپ کی سہولت کاری کریں، کیونکہ آپ کو ڈر لگا ہوا ہے کہ 45 اور 47 کے کیسز آ جائیں گے تو آپ کی میجورٹی چلے جائے گی. یہ ساری بنیاد کی جڑ جو ہے نا وہ اس لیے ہے کہ یہ الیکشن نہیں جیتے ہوئے، اور وہاں سے جو وہ سارے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک بڑے جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑ رہے ہیں، وہ یہ مسئلہ ہے کہ وہ سارے جھوٹ بولنے پڑ رہے ہیں، ان کو ساری یہ حرکتیں کرنی پڑ رہی ہیں آئین کے اندر، بیسیکلی آئین کو توڑ رہے ہیں، مروڑ رہے ہیں تاکہ یہ ان کی حکومت قائم رہے. کیونکہ کوئی بھی بہت سارے ججز جن کی بات ہے، دیکھیں ان میں سے ضرور کچھ ایسے ججز ہیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انہوں نے عمران خان کی فیور میں کچھ غلط فیصلے فرمائے ہیں. جو جسٹس منیب صاحب کا فیصلہ تھا 62 کے حوالے سے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ آئین سے تجاوز کرا ہوا تھا فیصلہ. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ یہ جو ججز ہیں، منصور علی شاہ، دیگر ججز ہیں، یایا افریدی صاحب ہوئے، اختر من اللہ صاحب ہوئے، ان کی ایک ہسٹری ہے. یہ تو جو وہی فیصلہ کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح ہے، وہ کسی کی فیور نہیں کر رہے. اب اگر آپ ان کو روک کے ایک اپنے من پسند جج کو لے کر آ رہے ہیں تو آپ وہی کر رہے ہیں جو پاکستان میں ہوتا چلا آ رہا ہے. اوکے بٹ آئی نیڈ یور اوپینین آن 63A. اگر یہ فیصلہ آتا ہے یا ریورس ہوتا ہے تو کیا آپ چھانگا مانگا کی سیاست کو دوبارہ نہیں لے کر آئیں گے؟ یہاں فلور کراسنگ ہوتی ہے، بار بار ہوتی ہے، ڈفرینٹ یہاں کی ڈیموگرافی ہے پاکستان کی، یہاں سختی ہونی نہیں چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ فریا میں ایسی بہت ساری چیزیں سوچ سکتا ہوں جو ہمارے آئین میں نہیں ہیں، جو کہ بہت ملک کا فائدہ ہوگا، لیکن وہ آئین میں نہیں ہے. اور آئین کے جج کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنی طرف سے قانون بنائے، جج کا کام یہ نہیں ہوتا کہ یار یہ چیز اچھی ہے یہ ڈال دو. جج کا کام یہ ہوتا ہے کہ آئین یہ کہہ رہی ہے ہم اس کی تشریح کرتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ یہ 8 ججز تھے اور انفیکٹ 11 ججوں نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی کو سیٹ دو، اور ان 8 ججز نے کہا کہ کیونکہ آپ کی غلطی تھی الیکشن کمیشن کی کہ اس نے پی ٹی آئی کو ریکگنائز نہیں کیا، جبکہ قاضی فائز صاحب فرما رہے تھے کہ ہم نے صرف سمبل لیا تھا، وہ پارٹی تھی، تو ان کو ایک چانس دے دو. آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ 3 دن بعد چانس دیتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا ان کو دے دو کیونکہ غلطی ان کی نہیں تھی. یہ تو تشریح ہے، یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم ہر چیز نہیں. جو جسٹس منیب نے کہا وہ تشریح نہیں تھی، وہ انہوں نے کہا کہ اچھا یہ آئین کہتا نہیں ہے لیکن یہ ہونا چاہیے. تو جب آئین کہہ رہا ہے اور آپ اس زمانے کے قانون ساز جو ہمارے ممبران تھے اسمبلی کے، ان کی تقریریں بھی پڑھنے، تو انہوں نے خود جان بوجھ کے نہیں ڈالا، ایک زمانے میں خیال سے ہوتا تھا اور انہوں نے ہٹایا ہے. تو جج کا یہ کام نہیں ہے کہ کورٹس جو آئین میں چیز لکھی ہوئی ہو یا جو لیجسلیچر قانون میں جو چیز لکھی ہے اس سے تجاوز کر کے وہ اپنی مرضی ڈالے. وہ کہتے ہیں کہ جج از ناٹ دیئر ٹو ڈسپینس جسٹس، he is there to rule according to the rule of law, according to the law. He has to be within the 4 corners of the constitution, 4 corners of the law. تو یہ میرا مسئلہ ہے. وہ